मारिया शमाउन CSS में 3 मरतबा नाकामी के बावजूद हिम्मत ना हारने वाली कोयटा की मसीही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाली मारिया शमाउन की असिस्टेंट कमिश्नर बनने की कहानी। आज की इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि मारिया शमाउन जो कि मसीही घराने से ताल्लुक़ रखती हैं, 3 मरतबा CSS में नाकामी के बावजूद जो है वो असिस्टेंट कमिश्नर की सीट तक जो है वो पहुंची हैं। वेलकम टू वर्ल्ड स्टडी, मैं नासिर जॉन। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं यहाँ पर आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम वीडियो के नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलते रहें। मारिया शमाउन ने बताया कि हमारे वालिदैन ने हमारे लिए अच्छा घर नहीं बनाया और ना ही अच्छे कपड़े खरीदे, बल्कि उनके पास जो कुछ था वो हमारी तालीम पर लगाया, जिसके नतीजे में हम तमाम 8 बहन भाई ना सिर्फ इम्तियाजी नंबरों से पास होते रहे बल्कि तमाम के तमाम अच्छी मुलाजमतें भी हासिल करने में कामयाब रहे। उन्होंने असिस्टेंट कमिश्नर और सेक्शन ऑफिसर की असामियों के लिए बलूचिस्तान से पब्लिक सर्विस कमीशन के हालिया इम्तिहानों में पहली पोजीशन हासिल की है। मारिया शमाउन ने बताया कि मैं खुदा की शुक्रगुजार हूँ जिसने मेरी दुआएं और अबादतें कबूल की हैं, और इसके बाद तमाम क्रेडिट जो है वो मेरे वालिदैन को जाता है और मैं उनको सलूट पेश करती हूँ। वो कहती हैं कि नाकामी का सामना बहुत करना पड़ा, लेकिन वालिदैन और बहन भाइयों के हौसला अफजाई से कभी हिम्मत नहीं हारी और हर बार पहले से ज़्यादा मेहनत की, जिसकी वजह से असिस्टेंट कमिश्नर की पोस्ट के लिए इम्तिहान में पास होने वाले उम्मीदवारों में से पहले नंबर पर आई। मारिया शमाउन कहती हैं कि मेरे वालिदैन असल हीरो हैं। वो कहती हैं कि मेरे वालिद ड्राइवर थे, जबकि वालदा भी इनकी हेल्प करने के लिए मुलाजमत करती थीं। हमारा ख़ानदान बड़ा था, लेकिन कम आमदनी के बावजूद वालिदैन ने 3 भाइयों समेत 8 बच्चों को पढ़ाने के लिए कोई कसर नहीं छोड़ी। कोई हमारा घर आकर देखे तो इसकी हालत इतनी अच्छी नहीं है। उन्होंने हमारी आसाइश पर ज़्यादा खर्चा नहीं किया, लेकिन सब कुछ हमारी तालीम पर लगा दिया। उन्होंने कहा कि सबसे पहले मैं खुदा की शुक्रगुजार हूँ। फ्रंट पर हम बहन भाई हैं, लेकिन हमारे असल हीरो हमारे वालिदैन हैं। मेरे वालिदैन बहुत विजनरी थे। वो हमें अपना असली सरमाया समझते थे। इनकी सोच थी कि बच्चों पर सरमाया लगाएंगे तो कल वो कुछ बनेंगे। घर वगैरह बाद में भी बन सकते हैं या बाकी आसाइशें बाद में भी हासिल की जा सकती हैं। उन्होंने बताया कि हम 8 बहन भाई हैं। हम 8 बहन भाइयों में से 5 ग्रेड 17 के ऑफिसर हैं, जबकि बाकी भी अच्छी पोजीशनों पर हैं। इनका कहना था कि मैं अपने वालिदैन को इसलिए विजनरी हीरो कहती हूँ कि उन्होंने इंसानी वसाइल पर सरमायाकारी की है, और इसके अलावा मैं अपनी सहेली सना काज़मी को भी क्रेडिट देती हूँ जिन्होंने पढ़ाई में मेरी मदद की। मारिया शमाउन का कहना था कि हमारी वालदा की लिखने पढ़ने की बहुत ख्वाहिश थी, लेकिन वो नहीं पढ़ सकीं। वालिद की तरह वालदा ने भी हमारी तालीम की जानब बहुत ज़्यादा तवज्जो दी, क्योंकि वो समझती थीं कि वो नहीं पढ़ सकें तो इनके बच्चों को अच्छी और आला तालीम हासिल करनी चाहिए। हर नाकामी के बाद मज़ीद मेहनत। मारिया शमाउन ने बताया कि FSC में जो भी प्री मेडिकल में दाखिला लेता है तो उसके सामने एक सोच होती है कि वो डॉक्टर बनेगा। इसी तरह की सोच मेरी भी थी, लेकिन उस वक़्त मेरा विजन बहुत ज़्यादा नहीं था। उन्होंने कहा कि जब मुझे MSc में मेरी मेहनत का सिला गोल्ड मेडल की शक्ल में मिला तो मेरा हौसला बढ़ गया, और बहन भाइयों और दोस्तों ने मुझे कहा कि आप CSS करें। उनका कहना था कि मुझे अपनी मेहनत की वजह से ये एतमाद था कि मैं CSS कर लूँगी, लेकिन 3 कोशिशों के बावजूद मैं CSS में नाकाम रही। इन नाकामियों के बावजूद जहाँ मैंने हिम्मत नहीं हारी, वहाँ मुझे वालिदैन और दीगर लोगों ने हौसला देते हुए कहा कि अभी भी मौका है। इसलिए मैंने बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन से भी असिस्टेंट कमिश्नर बनने की कोशिश की। उनका कहना था कि हर नाकामी के बाद मायूसी बहुत होती थी, लेकिन खुदा से दुआएं करती और रोज़ा रखती थी, जिसकी वजह से मायूसी गायब हो जाती थी और मुझे फिर से मेहनत करने का हौसला मिल जाता था। मुझे यकीन था कि खुदा इंसाफ करेगा और मेरी मेहनत का सिला ज़रूर मिलेगा। मैं एक कमज़ोर लड़की नहीं बनना चाहती थी जो रोकर शिकस्त कबूल करती। मैंने इरादा किया था कि मैं हर हाल में असिस्टेंट कमिश्नर बनूंगी। उन्होंने बताया कि बलूचिस्तान पब्लिक सर्विस कमीशन के इम्तिहान में भी 2 बार नाकाम हुई, लेकिन हिम्मत और हौसले का दामन नहीं छोड़ा और आखिरी मौके के लिए पहले से ज़्यादा मेहनत की है, जिसमें कामयाबी हासिल हुई। मारिया शमाउन कहती हैं कि खुदा ने मेरी कोशिशों को रायगा नहीं जाने दिया, बल्कि आखिरी मरतबा जो 9 उम्मीदवार असिस्टेंट कमिश्नर
اور سیکشن آفیسر کے عہدوں کے لیے کامیاب ہوئے، ان میں اول نمبر پر آئی۔ ان 9 امیدواروں میں سے مجھ سمیت 2 امیدوار کی سلیکشن اسسٹنٹ کمشنر اور 7 کی سلیکشن آفیسر کے طور پر ہوئی، اور ان سب میں واحد خاتون تھی۔ ماریہ شمعون کون ہے؟ ماریہ شمعون کا تعلق کوئٹہ شہر کے ایک غریب گھرانے سے ہے۔ ان کے والد شمعون مسیح کوئٹہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں ڈرائیور رہے ہیں اور 2016 میں ریٹائر ہوئے۔ غربت کے باعث نہ صرف ماریہ شمعون بلکہ ان کے تمام بہن بھائی پرائیویٹ تعلیمی اداروں میں تعلیم حاصل نہیں کر سکے، بلکہ تمام نے سرکاری تعلیمی اداروں میں تعلیم حاصل کی ہے۔ ماریہ نے ابتدائی تعلیم گورنمنٹ گر ہائی اسکول سے حاصل کی، FSc پری میڈیکل سائنس میں گورنمنٹ گرلز کالج سیٹلائٹ ٹاؤن سے، جبکہ BSc گورنمنٹ گرلز کالج کوزی روڈ سے کی۔ MSc کے لیے انہوں نے یونیورسٹی آف بلوچستان میں داخلہ لیا اور بائیو کیمسٹری میں MSc کیا اور گولڈ میڈل بھی حاصل کیا۔ بلوچستان میں مسیحی خاتون اسسٹنٹ کمشنر۔ ماریہ کا کہنا تھا کہ ان کی خواہش تھی کہ CSS کر کے ایڈمنسٹریٹو سروس میں آئیں، لیکن وہ ممکن نہیں ہو سکا۔ لیکن اب وہ محسوس کر رہی ہیں کہ خدا جو کچھ بھی کرتا ہے بہتر کرتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ PCS کے ذریعے ایڈمنسٹریٹو سروس میں آنے سے انہیں جو عزت ملی ہے وہ شاید CSS کے ذریعے بھی نہ ملتی۔ مجھے اپنے شہر اور بلوچستان بھر سے بہت زیادہ پذیرائی اور عزت ملی ہے۔ وہ بتاتی ہیں کہ میرے والد کا کہنا ہے کہ یہ بات میری سوچ سے باہر تھی کہ میں کسی اسسٹنٹ کمشنر کا باپ بنوں گا۔ ماریہ شمعون نے بتایا کہ جب بلوچستان پبلک سروس کمیشن نے نتائج کا اعلان کیا تو اس وقت میں گھر میں موجود نہیں تھی۔ مجھے کامیابی کی اطلاع باہر ملی، لیکن جب میں گھر پہنچی تو گھر میں جشن کا سما تھا۔ میں نے دیکھا کہ والدین کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو تھے۔ انہوں نے مجھے گلے لگا لیا اور بہت زیادہ پیار کیا۔ ماریہ شمعون نے کہا کہ اس وقت اپنے والدین کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو دیکھ کر میری خوشی کی انتہا نہ رہی، اور میں نے خدا کا شکر ادا کیا اور کہا کہ میں خوش قسمت ہوں کہ اس عمر میں اپنے والدین کو خوشی کے آنسو دے سکی ہوں۔ انہوں نے بتایا کہ میرے والد بہت خوش تھے۔ والد نے کہا کہ میں تو ایک ڈرائیور تھا، مجھے نہیں معلوم تھا کہ میں ایک اسسٹنٹ کمشنر کا باپ بنوں گا یا میں کسی اسسٹنٹ کمشنر کا باپ ہو سکتا ہوں۔ انہوں نے بتایا کہ میرے خاندان کے لوگوں کے چہروں پر جو خوشی تھی اس کو بیان نہیں کیا جا سکتا، اور جذبات کو الفاظ میں بیان کرنا مشکل ہوتا ہے۔ والدین کی طرح ہماری کرسچن کمیونٹی میں بھی اس کامیابی پر بہت زیادہ خوشی کا اظہار کیا گیا، اور خوشی کے اظہار کے طور پر چرچ میں تقریب بھی ہوئی۔ ان کا کہنا تھا کہ وہاں مجھے ہار پہنائے گئے اور کرسچن کمیونٹی کی جانب سے بہت سارے تحفے طوائف بھی دیے گئے۔ والدین کے جذبات۔ بیٹی کے اسسٹنٹ کمشنر بننے پر ماریہ کے والد شمعون مسیح اور والدہ انتہائی خوش ہیں۔ شمعون مسیح کا کہنا تھا کہ خدا نے میری محنتوں کو برابر کیا، خدا نے مجھے سرفراز کیا کہ میری بیٹی آج اسسٹنٹ کمشنر بن گئی۔ ان کا کہنا تھا کہ بچوں کو پڑھانے پر مجھے کافی مالی مشکلات اور پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑا۔ ان پریشانیوں اور مشکلاتوں میں میری اہلیہ نے میرا بھرپور ساتھ دیا ہے، جس کی وجہ سے آج ہمارے بچے کامیاب ہوئے ہیں۔ ماریہ کی والدہ کہتی ہیں کہ خدا کا شکر ہے کہ ہمیں اس لائق کیا اور ہمارے بچوں کو اس قابل بنایا کہ آج ہم ان پر فخر کر سکتے ہیں۔ یقیناً آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے گاڈ بلیس یو آل۔